विच कीड़े नोवी फिक्र नहीं, क्योंकि घर घर रिज़्क़ पहुंचांदा अल्लाह है, अल्लाह है, क्योंकि घर घर रिज़्क़ पहुंचांदा अल्लाह है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम रब दे प्यारे पैगंबर एक मरतबा तशरीफ ले जा रहे सन, दरिया दे किनारे गुजरे ते किनारे ते देखिया एक छोटी दी चोंटी कीड़ी, उनके मुँह दे विच दाना सी गंदम दा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ भाई तू किधर जा रही? कहने लगी, हुजूर मैं इस दरिया दे अंदर, इस समंदर दे अंदर एक पहाड़ है, उनके थले एक पत्थर है, उथे एक साडा भाई है कीड़ा, तेरा अखां तो नबीना है, रब ने मेरी ड्यूटी लगाई है कि मैं खाना उस भाई नूं देन चली। आपने फरमाया, बड़ी सियाणी, इस समंदर है, इंदा तूफान हवा इन्नी तेज़, इनकी थपेड़े तू कि मैं बच सकनी? कहने लगी, हुजूर अल्लाह ने इस चीज़ का भी इंतज़ाम किया है। फरमाया वो की? कहने लगी, हुजूर इस वक्त मैं इत्थे आनी हाँ तो थलों एक डड्डू मेंढक जिहड़ा वो आ जाता है, मैं उनके कंध ते बैठ के ते थले चले जानी, वो मैनू लै जाता है, जाके मैं उस कीड़ा जो है ना उनके मुँह दे विच दाना पा के उसी तरह वापस आ जानी। मिसाल सुनते हो ना कि अल्लाह ताला रिज़्क जो है पत्थर में जिहड़ा कीड़ा होवे उन्होंने भी रब रिज़्क देंदा है। हुण वाकई दी समझ आ गई होनी, दोबारा शेयर जी। पत्थर दे विच कीड़े नोवी फिक्र नहीं, पत्थर दे विच कीड़े नोवी फिक्र नहीं, क्योंकि घर घर रिज़्क़ पहुंचांदा अल्लाह है, अल्लाह है, क्योंकि घर घर रिज़्क़ पहुंचांदा अल्लाह है, माड़ियां दी गल बनांदा अल्लाह है। मैनू याद तू कर मैं तैनू याद करा, मैनू याद तू कर मैं तैनू याद करा, विच कुरआन ते खुद फरमांदा अल्लाह है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, फ़ज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तुसी मैनू याद करो मैं तुहानू याद करांगा। हदीस पाक में आंदा है, सरकार दो आलम वसल्लम तशरीफ़ फरमा है, हज़रत जबरील अमीन वसल्लम की बारगाह में आए, अपना वाक़या सुनाते ने, अर्ज़ करते ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका, एक मरतबा मैं सिदरतुल मुंतहा ते बैठा सा ते मैं लामकान तो आवाज़ सुनी, लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी, ऐ मेरे बंदे मैं हाज़िर हाँ, बता क्या बात है? हज़रत जबरील अमीन अर्ज़ करते ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका, मैं हैरान होया कि वो अल्लाह दा केड़ा नेक बंदा है जिन्हों अल्लाह ताला लामकान ते याद फरमांदा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, जो बंदा एक मरतबा कहता ना या अल्लाह, तो अल्लाह ताला 10 मरतबा फरमाता लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी। ये सदा जदों मैं सुनी ते मेरा दिल कीता कि उस बंदे दी मैं दीदार करा जिन्हों अल्लाह ताला लामकान ते याद फरमा रहे हैं। अर्ज़ करते ने, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका, मैं सिदरतुल मुंतहा से मैंने परवाज़ की। सब तो पहले मैं हरम पाक मक्का शरीफ पहुँचा, हरम दे अंदर कोना कोना मैं तलाश किया, लेकिन वो अल्लाह दा बंदा मैनू नहीं मिला जिहड़ा लामकान ते जिन्हों रब याद फरमा रहे हैं। फिर मैं उतों परवाज़ की ते मैं मुल्क शाम पहुँचा, बैतुल मुक़द्दस दे अंदर, किबला अव्वल जो है उसनूं किबला अव्वल भी कहा जाता है, तो बैतुल मुक़द्दस दे अंदर मैं उनका कोना कोना तलाश किया, कोई महराब नहीं छड्या, लेकिन वो बंदा ना मिलया। फिर मैं परवाज़ की थी मदीनतुल मुनव्वरा, न जन्नत की कलियों में देखा मज़ा जो मदीने की गलियों में देखा। फरमाते ने, मैं मदीने पाक पहुँचा, मस्जिद नबी शरीफ के अंदर सारे महराब हर मकाम ते मैं तलाश की तो बंदा ना मिलया। फिर मैं दुनिया का कोना कोने दे जिथे भी मस्जिदां सन सारिया मस्जिदां नूं मैं तलाश किया, लेकिन अल्लाह दा बंदा ना मिलया। फिर मैं परवाज़ की थी, सातों आसमान सातों ज़मीन, कोई पहाड़ नहीं छड्या,
لیکن وہ بندہ مینوں نہیں ملیا جنہوں اللہ تعالیٰ لامکان تے یاد فرما رہا ہے تے میں اللہ رب العالمین دی بارگاہ وچ عرض کیتی یا اللہ او تیرا خوش نصیب جڑا در بندہ ہے جنہوں یا اللہ تو لامکان تے یاد فرما رہے ہیں یا اللہ میں ساری جگہ دیکھ لیاں نے او مقدس او نیک بندہ تیرا کنا تینوں کتھے کس مقام تے جنہوں تو لامکان تے یاد کر رہے ہیں رب العالمین فرمایا اے جبریل اگر اس میرے بندے دا تو دیدار کرنا ہے تو یاد رکھ وہ بندہ مسجد حرام دے اندر نہیں مسجد اقصی نہیں مسجد نبی شریف وچ نہیں دنیا دی کسی مسجد وچ نظر نہیں آئے گا نہ زمین و آسمان دے اندر ہاں اگر اوندا تو دیدار کرنا ہے تو ہندوستان چلا جا اوتھے ایک بت خانہ ہے اوتھے ایک بت دے سامنے وہ میرا بندہ بیٹھا بت دے سامنے میرا بندہ بیٹھا ہے تے حضرت جبریل امین عرض کردے نے یا اللہ بت تے تیرا بندہ ایک بھی ہو سکتا فرمایا ہاں یہ اسی طرح ہے فرمایا جا یا اللہ وجہ کی رب العالمین فرمایا جدو اس مقام تے پہنچے حضرت جبریل امین دیکھا واقعی ایک بت ہے ان دے سامنے ایک بندہ بیٹھا ہے رب نے فرمایا جبریل اے میرا بندہ ہے جنہوں میں لامکان تے پہ یاد کرنے یا اللہ یہ بت تے سامنے بیٹھا ہے تے تو لامکان تے بت خانے اور بت تے سامنے رب العالمین فرمایا اصل وجہ ایسی اس بندے نے 70 سال تک بت دی پوجا کی تھی تو بت کدی بولیا نہیں آج بھی صبح تو بیٹھا ہے بت دے سامنے یا سانمی ہے میرے بت میرے خدا پکاری جا رہا پتھر کو تو بول دے نے اچانک اندی زبان تو نکلیا یا سمد اے میرے اللہ رب نے فرمایا جبریل پل کے دی زبان تے اج میرا نا آ گیا ہے اگر میں بھی لبائی کہہ کے جواب نہ دیندا تے میرے اور بت وچ فرق ہی ہوئے گا اندازہ فرماؤ کہ جیڑا بندہ 70 سال تک بتاں دی پوجا کردا رہا پل کے ان دی زبان تے یا اللہ آ جائے تے رب انہوں لبئی کا لامکان تے یاد کرے جڑا پل کے کہندا ہے انہوں رب نہیں یا انہوں بھی رب یاد فرماندا ہے تے جندا عقیدہ ہوئے میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے آنکھ صلی علی کہتے کہتے اس بندے دا کی حال ہوئے گا مینو یاد تو کر میں تینو یاد کرا مینو یاد تو کر میں تینو یاد کرا وچ قرآن دے خود فرماندا اللہ وچ قرآن دے خود فرماندا اللہ ماڑیاں دے گل بناوندا اللہ